नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबर ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी नहीं मुजाहिद। अस्सलाम वालेकुम। हमेशा की तरह आपके सामने अहम खबरें लिए हाजिर हुए हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम जो खबरें आपके सामने पेश करते हैं वो कल के अखबारात की सुर्खियाँ बनती हैं। न सिर्फ सुर्खियाँ बनती हैं बल्कि उन खबरों को इलेक्ट्रॉनिक मीडिया गैर मामूली अंदाज में नशर करता है। इसी तरह सोशल मीडिया पर ये खबरें वायरल होती हैं। मेरे नाज़रीन, जहाँ तक खबरों का सवाल है, आप अच्छी तरह जानते हैं कि रियासत असम्बली में यानी तेलंगाना की जो असम्बली में आपने देखा कि किस तरह डॉक्टर मनमोहन सिंह को भारत रत्न देने का मुतालबा करते हुए करारदाद पेश की गई, करारदाद मंजूर भी की गई और आज ख़ास तौर पर एक खुसूसी इजलास असम्बली का तलब किया गया था। तो कहने का मतलब ये है कि जो इंसान अजीम होता है, जो मुल्क के लिए खिदमत अंजाम देता है, अवाम को मजहबी खतूत पर तकसीम नहीं करता बल्कि अवाम में नफ़रत की बजाय मोहब्बत बांटता है, तो लोग उसे याद रखते हैं अच्छे नाम से और ख़ास तौर पर आप देखेंगे कि कभी उसकी बुराई नहीं करते। तो बहरहाल डॉक्टर मनमोहन सिंह पहले सिख वज़ीर आज़म, पहले अक़लियती वज़ीर आज़म यानी ओहदे वज़ारत उज़्मा पर फायज़ होने वाली शख्सियत, और आपने देखा कि 92 साल की उम्र में उनका इंतकाल हो जाता है। उसके बाद सारा मुल्क सोग में डूब जाता है। और फिर आपने ये भी देखा कि किस तरह अपोजिशन हो या फिर दूसरी अपोजिशन जमातें हों या हुक्मरान जमात हो, तमाम के तमाम जो कायदीन हैं वो उमड़ पड़ते हैं डॉक्टर मनमोहन सिंह के आखिरी दीदार के लिए और फिर आखिरी रसूमात में भी शिरकत करते हैं, जिनमें वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी, वज़ीर दाखिला अमित शाह, सोनिया गांधी, राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे नुमाया हैं। तो बहरहाल डॉक्टर मनमोहन सिंह की जो खिदमात रही हैं माहिर इक़्तिसादियात की शक्ल में या फिर वज़ीर आज़म हिंदुस्तान की शक्ल में, तो आपको बता दूं कि अक़लियती दोस्त वज़ीर आज़म उन्हें कहा जाता था और उनकी जो यादें हैं वो ज़रूर याद रखी जाएंगी। लेकिन एक बात सबसे अहम आपको बताना ज़रूरी समझते हैं हम कि डॉक्टर मनमोहन सिंह के दौरे वज़ारत उज़्मा में यानी 2004 से लेकर 2014 तक आपने देखा कि हिंदुस्तान की मईशत किस कदर बुलंदियों पर पहुंची थी और मुस्तहकम हुई थी। लेकिन एक बात सबसे अहम रही कि उन्होंने अक़लियतों के लिए कई इक़दाम किए थे और मरकज़ी वज़ारत अक़लियती बहबूद भी जिसका क़याम अमल में आया उन्हीं का कारनामा है। तो आप ये बताइए कि असम्बली में आज चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने क्या खिराज अक़ीदत पेश किया? देखिए, सबसे पहली बात यह है कि कांग्रेस पार्टी ने 7 दिन के शोक का ऐलान किया है। इसी शोक के सिलसिले में तेलंगाना में कांग्रेस की हुकूमत है और मैं समझता हूँ कि मनमोहन सिंह की दौरे हुकूमत में ही अलहदा तेलंगाना रियासत कायम हुई थी। जी। तो आज असम्बली का खुसूसी सेशन तलब किया गया, जिसमें चीफ मिनिस्टर ने करारदाद पेश करते हुए इनकी खिदमत को सराहा है, इनके फलाही स्कीमात का तस्करा किया है, डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ पर उन्होंने बातचीत की है और ये कहा है कि मनमोहन सिंह के दौरे हुकूमत में ही अलहदा तेलंगाना रियासत कायम हुई थी और उन्होंने अलहदा तेलंगाना रियासत कायम करने में अहम रोल अदा किया था। जी। इसके अलावा हैदराबाद मेट्रो ट्रेन जो है वो भी इन्हीं की दौर में हुआ सो है, आउटर रिंग रोड जो है वो भी मनमोहन सिंह के दौरे हुकूमत में हुआ सो है। लिहाजा तेलंगाना में तो भरपूर खराज अक़ीदत पेश किया गया और साथ ही साथ मरकज़ी हुकूमत से करारदाद मंजूर करते हुए ये मुतालबा किया गया कि भारत रत्न अवार्ड से मनमोहन सिंह को नवाजा जाए। अच्छा, ये बताइए कि ये भी कहा गया, ये तो मुतालबा आपने बहुत अच्छी बात कही कि भारत रत्न अवार्ड से नवाजा जाए, और एक बात ये भी मंजर आम पर आई है कि रियासत तेलंगाना में कहीं पर ख़ास तौर पर हैदराबाद में उनकी यादगार कायम की जाएगी। अब फोर्थ सिटी एक नया सिटी कायम हो रहा है, वहाँ पर इनका एक यादगार कायम करने के बारे में भी गौर किया जा रहा है। जी। हमारे जो मिनिस्टर है कोमटिरेड्डी वेंकट रेड्डी, उन्होंने असम्बली में इसका ऐलान भी किया। जी। बहरहाल नाज़रीन, मैं समझता हूँ कि जहाँ तक डॉक्टर मनमोहन सिंह का सवाल है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि वो अक़लियती दोस्त वज़ीर आज़म की हैसियत से याद रखे जाएंगे क्योंकि उन्होंने कई ऐसे कारनामे अंजाम दिए। ख़ास तौर पर आप देखेंगे मुसलमानों की सियासी और तालीमी और माशी पसमानदगी का जायज़ा लेने के लिए जो सचर कमेटी कायम की गई थी और उसकी रिपोर्ट की बुनियाद पर कई इक़दाम भी किए गए थे। तकरीबन 76 यानी 76 सिफारिशात सचर कमेटी ने पेश की थी और उसमें से 72 सिफारिशात को डॉक्टर मनमोहन सिंह की हुकूमत ने कबूल किया था। 15 नुकाती प्रोग्राम वो भी उनकी देन है। इसी तरह आप देखेंगे कि जहाँ तक RTA राइट टू एजुकेशन जो एक्ट था वो भी डॉक्टर मनमोहन सिंह के दौरे हुकूमत में मुतारिफ करवाया गया था। RTI राइट टू इंफॉर्मेशन जो एक्ट है वो भी डॉक्टर मनमोहन सिंह के दौरे हुकूमत में यानी मुतारिफ करवाया गया था। यहाँ तक कि राइट टू एजुकेशन में, हाँ, राइट टू एजुकेशन। और उसके बाद आप देखेंगे कि
میگنر جو ہے مزدوروں کے لیے جو یومیہ اجرت کے تعلق سے ضمانت روزگار ضمانت روزگار، وہ بھی ڈاکٹر منموہن سنگھ کی دین ہے۔ اس کے علاوہ فوڈ سیکورٹی ایکٹ جو تھا وہ بھی ڈاکٹر منموہن سنگھ کی دین ہے۔ اور یہ آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ رنگناتھ مشرا کمیشن نے جو سفارشات پیش کی تھی وہ بھی ڈاکٹر منموہن سنگھ کے دور حکومت میں پیش کی حصول تھی۔ اراضیات کے لیے جو اراضیات لی جا رہی ہاں ہے وہ بھی ایک نیا قانون تھا 2000، وہ بھی بہت بڑا قانون تھا۔ جو زمینوں سے محروم ہو رہے ہیں متاثرین، ان کو 2 گنا 3 گنا زیادہ معاوضہ دینے کی بات کی گئی تھی، وہ بھی قانون بھی جی یعنی ایک عوامی ایک اور وزیر اعظم بھی تھے۔ ہے صاحب کہ 72,000 کروڑ روپے کے قرضے معاف کیے دیکھے گئے تھے کسانوں کے، جی نہ اس سے کبھی پہلے معاف کیے گئے نہ اس کے بعد کبھی معاف کیے گئے۔ لیکن وزیر اعظم ڈاکٹر منموہن سنگھ کے دور میں جو 72,000 کے جو قرض معاف کیے تھے کسانوں کے کروڑوں کے، تو آپ دیکھیں گے کہ نریندر مودی کی حکومت میں صنعت کاروں کے قرض معاف کیے گئے۔ جی ہاں بالکل سچ کہا آپ نے۔ ساتھ ہی ساتھ جو 6 کلو مفت چاول ہے وہ بھی منموہن سنگھ کے دور حکومت میں لیا گیا، یعنی فوڈ سیکورٹی ایکٹ کے تحت۔ جی ہاں لیا گیا۔ جی تو غیر معمولی شخصیت۔ اور دیکھیے مرکزی وزارت اقلیتی بہبود کا قیام، جس کے تحت اقلیتی امور پر نگرانی رکھی جاتی ہے، اقلیتوں کے بہبود کے کام کیے جاتے ہیں اور اس کے تحت بجٹ دیے جاتے ہیں، اسکالرشپس دی جاتی ہیں، وہ بھی تو ڈاکٹر منموہن سنگھ کا کارنامہ ہے۔ بالکل آپ نے سچ کہا کہ منموہن سنگھ کے دور حکومت میں اس وقت کے مسلم ارکان پارلیمنٹ مختلف جماعتوں کے سیاست سے بالاتر ہو کے پرائم منسٹر سے ملاقات کرے تھے اور ان کو ایک نمائندگی کرے تھے، جس کو انہوں نے قبول کیا اور مائنارٹی منسٹری قائم کی۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ 2014 تک مائنارٹی منسٹر کا جو بجٹ تھا 4,500 کروڑ روپے کا بجٹ تھا، کیونکہ جب نئی منسٹری قائم ہوئی تھی اس کے بعد 10 سال کے دوران اس کا بجٹ میں سمجھتا ہوں کم سے کم 20,000 کروڑ روپے ہونا چاہیے تھا، یا کم سے کم 40,000 کروڑ روپے ہونا چاہیے تھا۔ لیکن موجودہ جو حکومت ہے جس سے مائنورٹیز کا نام سے اس کو الرجی ہے، اس نے وہ بجٹ کو مزید کم کر دیا ہے۔ جی بہت افسوس کی بات ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ مودی حکومت نے جو بھی کام کیے ہیں بالکل افسوسناک اقدامات کیے ہیں۔ یہاں تک بتا دوں آپ کو میں، مویشیوں کے بجٹ زیادہ ہے، پالن پوشن کا جو بجٹ ہے وہ بڑھ کے ہے، لیکن مائنورٹیز کا بجٹ اتنا بڑھ کے۔ بہرحال وزیر اعظم نریندر مودی کا حق ہے کہ وہ کس جانور سے پیار کرتے ہیں کریں، لیکن اقلیتوں کو نظر انداز نہ کریں، یہ سب سے اہم بات ہے۔ ناظرین آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ وزیر اعظم نریندر مودی اقلیتوں کے تعلق سے کیوں اس طرح کا منفی رویہ اختیار کرتے ہیں، اور آپ نے دیکھا کہ خاص طور پر مسلمانوں کے تعلق سے۔ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ ہم یوں ہی نہیں کہتے، آپ پوری تاریخ اٹھائیے 2014 سے لے کر آج کی تاریخ اٹھائیے، منموہن سنگھ کی حکومت جو تھی جس نے غیر معمولی اقدامات کیے تھے، اس کے برعکس نریندر مودی کی حکومت نے بہت ہی خطرناک اقدامات کیے ہیں، اسکالرشپس کی رقم کم کر دی۔ ہاں بالکل۔ اور آپ اندازہ کیجئے کہ بلقیس بانو کا جو کیس آیا تھا منظر عام پر، نعیم وجہ صاحب، بلقیس بانو، اس کی کئی جو تھے درندے ہیں، ان لوگوں نے اس کی اجتماعی عصمت ریزی کی تھی، اور آپ کو بتا دوں کہ وہ خاتون حاملہ تھی 5 ماہ کی، اور آپ دیکھیں گے کہ اس کی 3 سالہ بیٹی کو جو اس کے سینے سے لپیٹی ہوئی تھی، ان درندوں کے سامنے ڈر کے مارے، اور آپ دیکھیں گے اس بچی کو یہ درندے، یہ کتے جو ہیں کھینچتے ہیں، کھینچ کر پٹکتے ہیں فرش پر، اور وہ بچی شہید ہو جاتی ہے۔ اور ہمارے وزیر اعظم کا کارنامہ دیکھیے، وہی وزیر اعظم نریندر مودی جو ہیں وہ کیا کرتے ہیں، آپ اندازہ کیجئے کہ بلقیس بانو، کاش کہ اگر ان کی بیٹی ہوتی تو پتہ چلتا کہ بلقیس بانو کے احساسات کیا تھے۔ تو بہرحال بلقیس بانو کے جو زانیوں کو، اس کے بیٹی کے قاتلوں کو آپ دیکھیں گے کہ رہائی دے دیتے ہیں وقت گزارنے سے پہلے، یعنی جو عمر یا سزا ہوئی تھی، سزا گزارنے سے پہلے ان کو رہا کرنے کا اعلان کرتے ہیں۔ یہ کیا انسانیت ہے؟ بالکل ہرگز نہیں ہے۔ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ جب سے مرکز میں بی جے پی حکومت میں آئی ہے تب سے ہندو مسلم کا جو ہے وہ زیادہ ہو گیا ہے، یہاں تک کہ اب شاعر جو ہے وہ بھی ہندو مسلم کا رابطہ اپنے لگے ہیں۔ ہم نے دیکھا کہ وہ آپ کے عام آدمی پارٹی میں تھے پہلے، ایک شاعر تھے، اب اس کا نام لینا بھی میں مناسب نہیں سمجھتا، وہ شتروگھن سنہا کی بچی کی شادی کے بارے میں جس طرح سے انہوں نے ریمارک کیا ہے، رامائن ان کا گھر کا نام رکھا تھا، ان کے بھائیوں کے بھگوانوں کے نام پہ وغیرہ کچھ ہے، تو میں اس طرح کی میں سمجھتا ہوں کہ ایسا لگ رہا ہے کہ اب انہیں عام آدمی پارٹی میں انہوں نے جانے کی کوشش کی تھی، عام آدمی میں انہیں کچھ نہیں ملا، تو پھر دوبارہ ان کا رخ تھوڑا کانگریس کی طرف ہوا، کانگریس میں بھی نہیں ملا، تو اب پھر دوبارہ بی جے پی کی طرف جانے کی کوشش، پدم شری مل جائے گا ان کو ایوارڈ، یا پھر راجیہ سبھا مل جائے گا، راجیہ سبھا مل جائے گی۔ صحیح آپ نے کہا ہے۔ اور ویسے بھی ناظرین میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے جو اپارچونسٹ ہوتے ہیں، موقع پرست ہوتے ہیں، انہیں کوئی جماعت میں شامل نہیں کیا جانا چاہیے۔ آج آپ دیکھیں گے دبئی وہ شخص جاتا ہے تو بڑے بڑے سیکولر یعنی باتیں کرتا ہے، جمہوریت پسندی کی باتیں کرتا ہے، اور اب جب واپس آتا ہے آپ دیکھیے یہ کیا ہے، جس طرح یعنی پیسہ دے پھینکو تماشا دیکھو، اس طرح کا حال ہے ان لوگوں کا۔ دیکھیے اب ہم نے دیکھا ہے کہ ججز اور دوسرے جو پولیٹیشنز ہیں مسلمانوں کے خلاف جو زہریلو کر رہے ہیں، انہیں بلا کے ٹکٹ دیا جا رہا ہے، انہیں ایم ایل ایز بنایا جا رہا ہے، ایم پی بنایا جا رہا ہے،
या फिर राज्यसभा का रुकन बनाया जा रहा है। इस तरह के इक़दाम किए जा रहे हैं, तो अब सबको ये लालच पड़ गई कि मुसलमान को निशाना टारगेट करो। जो मुसलमानों को टारगेट करेगा वो हीरो बनेगा। हिंदुस्तान में इस तरह की माहौल पैदा कर दिया गया है और उसको इस तरह से मीडिया की अटेंशन भी मिल रहा है। यानी मुसलमान जो है सॉफ्ट टारगेट बने हुए हैं फिरका परस्त दरिंदों का। जी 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 किकबैक बने हुए हैं। तो बहरहाल नाज़रीन आपको बता दूं कि किकबैक अगर उल्टा पड़ जाए तो मैं समझता हूं कि जो फिरका परस्त दरिंदे हैं वो गिर पड़ेंगे। वैसे भी नाज़रीन जहां तक आप देखेंगे कि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी का सवाल है, उन्होंने डॉक्टर मनमोहन सिंह के इंतकाल पर ताज़ियत का इजहार किया, गम का इजहार किया, लेकिन यही वो वज़ीर-ए-आज़म थे जिन्होंने डॉक्टर मनमोहन सिंह को शदीद तनकीद का निशाना बनाया था। हद तो ये है कि कांग्रेस और सोनिया गांधी खानदान का पपेट तक करार दिया गया था बीजेपी कायदीन की जानिब से। एल के एडवानी एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर फिल्म तक बनाई गई है। और आप देखेंगे कि एक शख्स जो दानिश्वर है अपनी खामोशी के जरिए वो इंतहाई यानी मोतबर होने का सबूत दे रहा है, और एक शख्स है कि राजस्थान में फिरका परस्त बकवास कर रहा है और कह रहा है कि अगर तुम कांग्रेस को वोट दोगे तो ये दरअंदाजों को अपने आपकी इमलाक, आपकी जो यानी जो कुछ जायदाद वगैरह है वो दे देंगे, ख़वातीन के मंगलसूत्र भी दे देंगे। ये हमारे वज़ीर-ए-आज़म बात करते हैं, ये बात नहीं है। मैं समझता हूँ कि बकवास है और इस तरह की बकवास किसी भी वज़ीर-ए-आज़म को नहीं करनी चाहिए। और डॉक्टर मनमोहन सिंह हिंदुस्तान जैसे बड़े मुल्क में इस तरह की जमहूरी मुल्क में इस तरह की बातें ज़ेब नहीं देती। और आप देखेंगे डॉक्टर मनमोहन सिंह ने कभी इस तरह की बात की कभी नहीं की। जी, बल्कि उन्होंने हमेशा समाज के तमाम तबक़ात की तरक्की और फलाह बहबूद के लिए काम किए। गुज़िश्ता उनके दौर में जो स्कीमात आए हैं, तरक्याती इक़दाम हुए हैं, अमेरिका से 1, 2, 3, 4 जो न्यूक्लियर माहिदा हुआ जो है, इस तरह के माहिदे वगैरह कभी नहीं हुए। और पब्लिक सेक्टर्स को ताकतवर बनाया गया, रोज़गार के मौके फराहम किए गए। जब से यूपीए की गवर्नमेंट एनडीए की गवर्नमेंट आई है, जो आज़ादी के तक जो खर्च हासिल किया गया था 75 साल तक, वो 10 साल के दौरान उससे डबल खर्च, ज़्यादा खर्च हासिल किया गया है। लेकिन क्या देखते हैं आप, रोज़गार के मौके ख़त्म हो गए हैं, पब्लिक सेक्टर्स ख़त्म हो गए हैं, तमाम बड़े बड़े जो शोबे हैं वो खानगी शोबे में तब्दील हो गए हैं, माशियत का बुरा हाल है, सतह गुर्बत की जो सतह है मज़ीद नीचे जाती रही है। तो इस तरह के फ़िरका वाराना माहौल में इजाफ़ा हो गया है, लोगों में बेचैनी पाई जा रही है। इस तरह का माहौल पैदा करके सिर्फ हिंदू मुस्लिम करके सियासी फ़ायदा उठाने की कोशिश की जाए। और मैं समझता हूँ कि ये बदतरीन खिदमत है, मुल्क की बदबख्ती है और बदखिदमती है। वैसे भी नाज़रीन हम आपके लिए चलते हैं तेलंगाना, और तेलंगाना में आप अच्छी तरह जानते हैं कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिटी बनने जा रही है। साथ ही आप देखेंगे कि किस तरह स्किल यूनिवर्सिटी का तस्वुर या कॉन्सेप्ट चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने पेश किया है। उसके बाद फ्यूचर सिटी यानी 4th सिटी जो बन रही है, आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि किस तरह 4 शहरों का तस्वुर दिया गया है। तो कहने का मतलब ये है 4th सिटी जो बन रही है, फ्यूचर सिटी उसे कहा जा रहा है। तो इस सिलसिले में ये इत्तलात मिल रही है कि माइक्रोसॉफ्ट के जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है सत्या नाडेला, वो अहम किरदार अदा करने वाले हैं इसके यूनिवर्सिटी की तरक्की में और उसके प्रमोशन में। तो बहरहाल चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी, और फिर आप देखेंगे कि उत्तम कुमार रेड्डी है, और उत्तम कुमार रेड्डी के साथ कोमट रेड्डी, वेंकट रेड्डी और श्रीधर बाबू जो IT मिनिस्टर है, उन्होंने आज सत्या नाडेला के घर यानी बंजारा हिल्स में वाक़ रिहाइशगाह पहुंचकर मुलाकात की। अब आप सोचेंगे कि माइक्रोसॉफ्ट जो है उसके CEO हैदराबाद में कैसे रहते हैं, तो आपको ये बता दूं कि माइक्रोसॉफ्ट के जो CEO हैं सत्या नाडेला, उनका हैदराबाद से ताल्लुक़ है। और आपको ये जानकर खुशी होगी कि वो हैदराबाद पब्लिक स्कूल के तालिब इल्म हैं, कदीम तालिब इल्म हैं। आप अच्छी अंदाज़ा है कि इस यानी मदरसे से या इस स्कूल से कई अहम शख्सियतों ने तालीम हासिल की, और जिसमें आमिर अली खान साहब भी शामिल है। देखिए, वो जो स्कूल से हैदराबाद पब्लिक स्कूल से जिन्होंने तालीम हासिल की है, हिंदुस्तान बल्कि बैरून ममालिक में अपने सलाहियतों का लोहा मनवाया है। जी, जिसमें सत्या नाडेला भी शामिल। जी। ऐसे बहुत से अहम शख्सियतें हैं, सियासतदान हैं जिन्होंने मुल्क के लिए खिदमत अंजाम दी है, मुख्तलिफ शोबों में अपनी खिदमत। अजय बंगा है ना, जो वर्ल्ड बैंक के जो सरबराह हैं अजय बंगा, वो भी हैदराबाद पब्लिक स्कूल से ताल्लुक़ रखते हैं। और पल्लम राजू साबिक मरकज़ी वज़ीर, वो भी हैदराबाद पब्लिक स्कूल से। अकबरुद्दीन अवैसी, असदुद्दीन अवैसी, ये भी हैदराबाद पब्लिक स्कूल से ताल्लुक़ रखते हैं। तो नईम वजह साहब, आप ये बताइए कि वहाँ जो बातें हुई हैं या तबादला ख्याल हुआ, इसमें ये कहा जा रहा है कि एक तो स्किल यूनिवर्सिटी के बारे में बात हुई, और दूसरी जो अहम बात हुई वो आर्टिफिशियल
इंटेलिजेंस सिटी जो कायम की जा रही है, उस सिलसिले में भी उनके ताउन के बारे में बात हुई है। मैं समझता हूँ कि अच्छा इक़दाम है। हमारे हैदराबाद से ताल्लुक़ रखने वाले सत्यनारायण वो भी चाहेंगे कि तेलुगु रियासतों बिल्कुल हैदराबाद, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश की तरक्की के लिए काम करें। सॉफ्टवेयर कंपनियों की जो मांग है उसमें मैं समझता हूँ कि तेलंगाना अहम रोल अदा कर रहा है पहले से पूरे हिंदुस्तान में। अब एआई का जो सेंटर बनने जा रहा है वो हैदराबाद बनने जा रहा है। हैदराबाद में फोर्थ सिटी कायम की जा रही है, स्किल यूनिवर्सिटी कायम की जा रही है। चीफ मिनिस्टर ने उनसे मुलाकात करते हुए तेलंगाना में सरमायाकारी के करने की उनसे अपील की है। उन्होंने भी मुस्बत रद्द-ए-अमल का इज़हार किया है। अब देखते हैं कि आगे क्या क्या होता है। हाल ही में आपने देखा कि हैदराबाद में माइक्रोसॉफ्ट सेंटर कायम करने के लिए एक माहिदा हुआ है, जिसके तहत 4000 मुलाजिमतों के मौके पैदा होंगे। ये बहुत पहले से काम कर रहा है लेकिन तौसी देने के लिए। जी जी। तो बहरहाल सत्या नाडेला के बारे में बता दिया हमने आपको कि वो हैदराबाद से ताल्लुक़ रखते हैं, हैदराबाद पब्लिक स्कूल से ताल्लुक़ रखते हैं, और वो हैदराबाद की तरक्की के ख़्वाहां भी है। इस सिलसिले में चीफ मिनिस्टर की दिलचस्पी जो है वो भी देखने के लायक है, क्योंकि चीफ मिनिस्टर आप देखेंगे कि हैदराबाद को आलमी नक्शे पर एक अलग पहचान, अलग शिनाख्त देना चाहते हैं। देखिए, और एक बात ये है कि हमने देखा है कि अलहदा तेलंगाना रियासत की तरक्की के बाद हैदराबाद, जिस तरह मुंबई को फाइनेंशियल सिटी कहा जाता है, उसी तरह हैदराबाद भी माशी मामले में बहुत अहमियत रखता है। और हैदराबाद की जो फाइनेंशियल सिटी है, आप देखिए कि गैर मामूली सिटी है। तो हैदराबाद, अब हमने देखा है कि निज़ाम नवाब ने हैदराबाद कायम किया था, अंग्रेज़ों ने सिकंदराबाद कायम किया था। अब साइबराबाद जो है वो चंद्रबाबू नायडू, राजशेखर रेड्डी ने कायम किया था। अब मौजूदा चीफ मिनिस्टर जो है वो फोर्थ सिटी कायम कर रहे हैं। मैं समझता हूँ कि फोर्थ सिटी के कायम होने के बाद पूरे हिंदुस्तान में हैदराबाद की जो शिनाख्त है उसमें मज़ीद इजाफा हो जाए। और बिल्कुल मैं समझता हूँ कि जो IT डिप जो सेक्टर है उसमें हैदराबाद का कोई जवाब नहीं रहेगा और मुकाबला भी नहीं रहेगा। जिस तरह से प्लानिंग की जा रही है, सेक्टर वाइज इंडस्ट्रियल एक जगह रहेगा, तालीमी इदारे एक जगह रहेंगे, फिर मार्केट्स एक जगह रहेंगे, स्कूल्स एक जगह रहेंगे, तालीमी इदारे। मैं समझता हूँ कि एक प्लानिंग सिटी बनाई जा रही है। बहुत अच्छा। अगर ये प्लान, मैं समझता हूँ कि ये प्रोग्राम, ये जो मनसूबाबंदी की है, अगर वो कामयाब हो जाता है तो हैदराबाद तेज़ी से तरक्की करने वाला शहर बन जाएगा। और बिल्कुल वैसे भी देखेंगे ना वजह साहब, हैदराबाद का जहाँ तक ताल्लुक़ है, हैदराबाद फ़रक़ंद बुनियाद में जो मोहब्बत है, मुरब्बत है, हमदर्दी है, ईसार ख़ुलूस का जज्बा है, मैं समझता हूँ कि हिंदुस्तान के किसी इलाके में इस तरह का जज्बा नहीं पाया जाता। और यहाँ के जो लोग हैं वो दूसरों को भी गले लगाते हैं। लेकिन हालिया अर्से के दौरान देखा जा रहा है हैदराबाद में जो बाहर से आ रहे हैं, यानी बैरूनी रियासतों से आ रहे हैं, उनकी वजह से लॉ एंड ऑर्डर का मसला पैदा हो रहा है, और जो मजहबी जुलूस और जलसे निकाले जा रहे हैं उनकी वजह से उसमें बदनज़मी भी पैदा की जा रही है, और उनकी मदद के ज़रिए एक फ़िरक़ावाराना माहौल पैदा करने की कोशिशें की जा रही है। नहीं, देखिए सब, ये बात तो कॉमन है कि जहाँ पर पूरे हिंदुस्तान में फ़िरक़ा परस्ती को फ़रोग़ दिया जा रहा है जी, लेकिन मैं समझता हूँ तेलंगाना, हैदराबाद अभी इससे थोड़ा बचा हुआ है जी। लेकिन वो फ़िरक़ा परस्तों की जानिब से हर मुमकिन कोशिश की जा रही है कि हर मसले को मज़हब का नाम दिया जाए। लेकिन मैं समझता हूँ कि जहाँ पर लॉ एंड ऑर्डर कंट्रोल में नहीं रहता वहाँ पर तरक्की नहीं होती जी। तरक्की के लिए लॉ एंड ऑर्डर को कंट्रोल में रखना ज़रूरी है, क्योंकि हैदराबाद ऐसा शहर है जिसकी सरहदें समंदर से मिलती नहीं है जी। तो यहाँ पर तूफ़ान आने का कोई ख़तरा नहीं है, और ना ही अगर एस्टैब्लिशमेंट रहेंगे, कोई सरमायाकारी रहेंगी, उसको कोई नुकसान होगा। तो लिहाजा मुल्क के बड़े बड़े जो सनतकार हैं उनकी नज़रें हैदराबाद पर रुकी हुई हैं। और हम देखा है कि हैदराबाद में जो फ़ौजी इस्टेब्लिशमेंट है वो भी ज़्यादा है। एक अगर जिस तरह से दिल्ली के हालात है वहाँ पर आलूदगी में ज़बरदस्त इजाफा हो रहा है, अगर राजधानी तब्दील करने की बात आती है तो मैं समझता हूँ कि हैदराबाद बेस्ट मुकाम। बिल्कुल आपने सही कहा। वैसे भी आप देखेंगे दुनिया के बदतरीन 20 आलूदा शहरों में दिल्ली सरफहरिस्त है जी। और आप दारुल हुकूमत की बात करते हैं, वहाँ लेफ्टिनेंट गवर्नर की सबसे बड़ी अहमियत होती है, और चीफ मिनिस्टर होने के बावजूद भी वो खातिर में नहीं लाते, यानी चीफ मिनिस्टर को। तो बहरहाल नाज़रीन, हम लिए चलते हैं एक ख्वाहिश की तरफ। वो ख्वाहिश ये होती है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े मुबारक की ज़ियारत करें, वहाँ पर हाजिर होकर दुरूद व सलाम का नजराना पेश करें। हर मुसलमान मर्द व खातून, यहाँ तक के बच्चों की एक ख्वाहिश होती है, चाहे आप देखेंगे जहाँ तक मुसलमानों का सवाल है, बूढ़े हों या जवान हों, सबकी यही ख्वाहिश होती है कि वहाँ पर जाएं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह में हाज़िरी दें और आप पर दुरूद व सलाम का नजराना
پیش کریں تو اللہ کی فضل و کرم سے آپ اندازہ کیجئے کہ پچھلے 3 ماہ کے دوران یعنی موجودہ 6 ماہی میں عمرہ کی ادائیگی کے لیے جانے والے جو لوگوں کی تعداد میں بہت زیادہ اضافہ ہوا ہے، اور خاص طور پر آپ دیکھیں گے کہ اس سال یہ کہا جا رہا ہے کہ 6 ماہی کے دوران یعنی صرف 3 ماہ کے دوران دنیا بھر سے 14,86,880 زائرین مسجد الحرمین شریفین پہنچے اور بارگاہ رب العزت میں حاضری دی۔ پھر اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ مدینہ منورہ میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے روز مبارک پر حاضری کی سعادت حاصل کی، درود و سلام پیش کرنے کی سعادت حاصل کی۔ سب سے زیادہ نئی وجہ صاحب جو زائرین آئے ہیں ان کے بارے میں سعودی حکومت کا دعویٰ ہے کہ یہ انڈونیشیا سے آئے ہیں اور 4,49,696 ان کی تعداد رہی ہے، جبکہ پاکستان سے 2,87,000 عازمین وہاں پہنچے تھے، اور ہمارے ملک ہندوستان سے 1,80,000 کے قریب، اور عراق سے 1,22,000 اور بنگلہ دیش سے 76,940 جو ہے عازمین وہاں پہنچے۔ نہیں، بہت بڑی بات ہے الحمدللہ۔ میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں میں جو اسلام کے تعلق سے جذبہ بڑھ رہا ہے، اسلام کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کے بعد لوگ مکہ اور مدینہ جانا چاہتے ہیں کیونکہ وہاں کی سعادت حاصل کریں، عمرہ حاصل کریں۔ اب ہم نے دیکھا ہے کہ ہر سال حج کرنے والوں کی تعداد میں بھی اضافہ ہو رہا ہے۔ جی ہاں بالکل آپ نے صحیح کہا ہے۔ تو بہرحال یہ ایک خبر ضروری تھی جو ہم نے آپ کو سنائی ہے، اور لیکن ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک پولیس کا سوال ہے، خاص طور پر ٹریفک پولیس اگر عوام کے ساتھ بہتر انداز میں پیش آتی ہے، جیسا کہ فرینڈلی پولیس کی بات کی جاتی ہے، تو آپ اندازہ کیجئے کہ یہ دعوے سچ ثابت ہوتے ہیں یا غلط ثابت ہوتے ہیں، اور اس کا فیصلہ تو کیمرے کریں گے۔ تو بہرحال اب رچھا کنڈا پولیس میں خاص طور پر ٹریفک پولیس کے سب انسپیکٹر اور انسپیکٹرز میں باڈی کیمراز تقسیم کر دیے گئے ہیں، یعنی آپ کو پولیس والے ہاتھوں میں موبائل لیے نظر نہیں آئیں گے، بلکہ ان کے گلے میں ایک کیمرہ ڈال دیا گیا ہے، اور وہ جب کسی سے بات کریں گے، عوام سے بات کریں گے، تو وہ بات چیت ریکارڈ بھی ہو جائے گی، اور اگر کوئی بدتمیزی کرتا ہے یعنی ٹریفک وائلیٹر تو سمجھیے کہ اس کی خیر نہیں ہے، لیکن اگر پولیس والا بھی کوئی ایسی ویسی زبان استعمال کرتا ہے، گندی زبان استعمال کرتا ہے اور غیر پارلیمانی زبان استعمال کرتا ہے، تو پھر اس کے خلاف بھی کارروائی ہو سکتی ہے۔ تو ایسے کیمرے نہیں مجھے صاحب رچھا کنڈا پولیس نے تقسیم کر دیے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ اس کے بہتر نتائج برآمد ہوں گے۔ میں سمجھتا ہوں کہ پولیس نظام میں وقت کے لحاظ سے، حالات کے لحاظ سے اصلاحات لانی چاہیے۔ جی آپ نے کہا فرینڈلی پولیسنگ، بالکل فرینڈلی پولیس تو ہونی چاہیے، لیکن بدماشوں کے ساتھ فرینڈلی نہیں ہونا چاہیے، جی، بلکہ قانون کے تحت جو سخت قوانین ہیں اس پر عمل آوری ہونا چاہیے۔ فرینڈلی پولیس قانون کا پاسداری کرنے والوں کی، قانون کا احترام کرنے والوں کی اور قانون پر عمل کرنے والوں کے لیے ہونا چاہیے۔ اب چور، ڈاکو، لٹیرے، اب ان کے ساتھ بھی اب فرینڈلی پولیس کا کام کرنا ہو تو یہ ممکن نہیں ہے۔ بہرحال جیسے لوگ ہیں، یعنی اگر عوام ہیں تو عوام کے ساتھ بہت ہی احتیاط سے انہیں نمٹنا ہوگا، کیونکہ انسانیت سب سے بڑی چیز ہوتی ہے۔ ویسے بھی اگر اس طرح کے کیمرے آ جائیں گے تو سارے حیدرآباد میں بھی تو اس سے جو ٹرانسپیرنسی ہے، اور خاص طور پر آپ دیکھیں گے اکاؤنٹیبلٹی، احتساب جو ہے وہ بہت زیادہ عمل تیز ہو جائے گا اس کا۔ بالکل ہونا چاہیے۔ دیکھیے اور ایک بات کیا ہے، اب لوگ پولیس اسٹیشن جا رہے ہیں۔ پہلے کے زمانے میں لوگوں کو شعور نہیں ہوتا تھا، وہ پولیس اسٹیشن کے نام سے ڈرتے تھے، یہ کہتے تھے کہ عزت والا کبھی پولیس کی سیڑھی نہیں چڑھتا۔ تو آج لوگوں میں شعور بیدار ہوا ہے، قانون کے بارے میں واقفیت حاصل ہوئی ہے، وہ اپنا موقف پولیس اسٹیشن میں جا کے پیش کر رہے ہیں، ان کے خلاف جھوٹے الزامات بھی لگائے جا رہے ہیں۔ تو پہلے بھی ڈرا جاتا، بے قصور ہونے کے باوجود بھی ڈرا جاتا تھا، لیکن آج لوگ دلیری سے پولیس اسٹیشن پہنچ رہے ہیں، اپنا موقف، اپنا بیان ریکارڈ کر رہے ہیں۔ بہرحال ناظرین اس طرح اگر کیمرے آ جائیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت اہمیت کے حامل ہوں گے یہ کیمرے۔ لیکن ایک بات یہ ہے نہیں مجھے صاحب، اگر آج ہم اس طرح کے کیمروں سے ڈرتے ہیں، عوام کا بتا رہا ہوں میں، اور بحیثیت مسلمان ہم اس طرح کے کیمرے دیکھ کر اپنی گاڑی کو روک لیتے ہیں، پیچھے ہٹا لیتے ہیں، کرتے ہیں، لیکن قدرت کا جو کیمرہ ہے اس سے لوگوں کو ڈر کیوں نہیں ہوتا پتہ نہیں۔ کیونکہ اب بتا رہا ہوں میں 31 دسمبر آپ دیکھیے کل آ رہی ہے، نئے سال کا آغاز ہونے والا ہے، اور اس کے بعد دیکھیں گے کہ کس طرح طوفان بدتمیزی برپا ہوتا ہے۔ تو کیا ہمارے شہر، خاص طور پر پرانے شہر کے جو بچے ہیں، ان کو اپنے گھروں میں نہیں رہنا چاہیے؟ بالکل آپ نے سچ کہا۔ دیکھیے جب بھی نیا سال آتا ہے تو اس طرح کے واقعات پیش آتے ہیں، فلائی اوورس کو بند کر دیا جاتا ہے، طوفانی بدتمیزیاں کی جاتی ہیں، گاڑیوں جس طرح سے چلائی جاتی ہیں، ہارنیں بجائی جاتی ہیں، اس طرح کا ماحول نہیں ہونا چاہیے۔ آپ جشن منا رہے ہو، اپنی جگہ ہے، منائیے، لیکن دائرے میں رہ کے منائیے، حدود میں رہ کے منائیے۔ ایسا نہیں کہ آپ کے جشن منانے سے کسی اور کو نقصان پہنچے، کسی اور کی نیند خراب ہو، کسی کے کوئی بیمار لوگ ہے
آپ کی چیخو پکار سے انہیں کوئی تکلیف ہو، اس طرح کے کام نہیں کرنے چاہیے۔ ویسے بھی بہت اچھی بات ہے، کیونکہ کئی عرصے سے، کئی سالوں سے، یعنی کچھ سالوں سے دیکھا جا رہا ہے کہ پرانے شہر حیدرآباد میں، اطراف و اکناف میں جو مسلم نوجوان ہیں، یعنی صالح مسلم نوجوان ہیں، دین پسند، اسلام پسند نوجوان ہیں، وہ مذہبی تقاریب کا انعقاد کرتے ہوئے، محفلوں کا انعقاد کرتے ہوئے نوجوانوں کو یعنی طوفان بدتمیزی برپا کرنے سے روک رہے ہیں، غیر شرعی محفلوں میں شریک ہونے سے روک رہے ہیں۔ یہ بہت اچھی بات ہے۔ ویسے بھی ناظرین، جہاں تک صنعتی نمائش کا سوال ہے، صنعتی نمائش ساری دنیا میں مشہور ہے حیدرآباد کی، اور آپ کو یہ بتا دوں کہ 40 روپے ٹکٹ ہوا کرتا تھا، اس کو بڑھا کر 50 روپے بھی کر دیا گیا، لیکن جہاں تک اس کے افتتاح کا سوال ہے، آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ڈاکٹر منموہن سنگھ کے انتقال کے نتیجے میں 7 دن کا سوگ منایا گیا تھا، اور وہ اسی وجہ سے اب 1 جنوری کی بجائے 3 جنوری کو اس کا افتتاح عمل میں آئے گا۔ دیکھیے، حیدرآباد کی جو نمائش ہے سارے ہندوستان میں اس کی شہرت رکھتی ہے، جی جی جی، اور جس طرح سے پورے ممالک تمام شہروں سے، ملک کے تمام شہروں سے لوگ یہاں پر لا کے اپنے اپنے اسٹالس لگاتے ہیں، جی ہاں، اپنے اپنے دکانیں لگاتے ہیں، اور حیدرآباد کے عوام ان کا خیر مقدم کرتے ہیں، ان کی اشیاء خریدتے ہوئے ان کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں، اور انہیں بھی ایک ہی جگہ پہ تمام اقسام کی اشیاء مل جاتی ہیں۔ جی، میں سمجھتا ہوں کہ 1.5 مہینے کا جو نمائش رہتی ہے وہ ایک نیا جوش و خروش تھا اس کے اندر، 45 دن بس، 45 دن، اور لوگوں کو دیکھنے کی چیزیں، نئی چیزیں، وہ لوگ جو چاہتے ہیں کہ انہیں ملنا چاہیے، وہ ایک ہی مقام پر تمام اشیاء حاصل ہو جاتی ہے۔ حالانکہ آپ دیکھیں گے شاپنگ مالز کا پورا جال پھیل گیا ہے حیدرآباد میں، اس کے باوجود بھی حیدرآباد صنعتی نمائش کا جو اہمیت ہے وہ برقرار ہے۔ میرے ناظرین، اسی کے ساتھ ہم اپنا پروگرام اختتام کو پہنچاتے ہیں۔ اپنے میزبان محمد ریاض احمد اور میرے ساتھی نعیم وجاہت کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔